अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूअर्स, आज हम इंशाअल्लाह सूरह नास की तीसरी आयत देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बि ज़िदनी इल्मन व अमला, रब्बि ज़िदनी इल्मन व अमला, रब्बि ज़िदनी इल्मन व अमला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखिए, ये लास्ट आयत में हमने ये देखा था मालिकिन नास। अगर स्टॉप कर रहे हैं हम, ये गोल निशान है ना, गोल आयत के निशान, ये देखकर अगर हमको स्टॉप करना है तो हम इधर सुकून, टेम्पररी सुकून लगाकर स्टॉप करेंगे, क्योंकि ये हरकत है। सारे तीनों हरकत यानी ज़बर ज़ेर पेश को अगर स्टॉप करना है तो हमको सुकून लगाकर स्टॉप करना है। ये रूल है, तजवीद का स्टॉपिंग रूल है, स्टॉप करने के लिए रूल है। ओके। और 4 सिचुएशन जहाँ पे हम साकिन लगाकर, आर्जी सुकून लगाकर स्टॉप करते हैं, वो कौन से हैं? 2 ज़ेर यानी कसरतैन और दम्मतैन, दम्मतैन यानी 2 पेश। 2 ज़ेर 2 पेश को भी हम अगर स्टॉप करना है तो उसको भी साकिन लगाकर यानी जज़्म लगाकर स्टॉप करेंगे। और खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश है तो भी उसको भी हम जज़्म लगाकर स्टॉप करेंगे। ठीक है। तो इधर हम क्या कर रहे थे? मालिकिन नास, ऐसा स्टॉप करने पर अगर हम लाम अलीफ की वजह से अगर मिलाकर पढ़ना है, हमको स्टॉप नहीं करना है, तो हम कैसा पढ़ेंगे? मालिकिन नासी इलाहिन नास, ऐसा पढ़ेंगे। सी पढ़ेंगे, इसको मिलाकर पढ़ रहे हैं तो हरकत को हम पढ़ेंगे। ठीक है, नो चेंज, वैसा ही पढ़ेंगे। यहाँ पे स्टॉप नहीं करेंगे, जल्दी पढ़ेंगे। मालिकिन नासी इला, ऐसा पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पॉज नहीं करेंगे, यहाँ टाइम वक्फा नहीं लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट आयत, ये क्या है? हमज़ा। हमज़ा, हमज़ा मतलब अलीफ है या हमज़ा है? बताइए अब, ये क्या है? हमज़ा है। हमज़ा, अलीफ क्या है? हमेशा खाली होता है, उस पर कोई हरकत नहीं होती। यहाँ पे ज़ेर है ना, ज़बर ज़ेर पेश आ गया तो वो हमज़ा हो जाएगा। अलीफ हमेशा खाली होता है, जिस अलीफ पर हरकत हो वो हमज़ा हो जाता है। ठीक है ना? तो ये हमज़ा है, इस पर ये ज़ेर आ गई, कसरा आ गया, तो ये हमज़ा है। ठीक है, हमज़ा को कैसा पढ़ेंगे आप? ये देखिए, ये 1 काउंट। ठीक है, क्योंकि हरकत है ना, तो 1 काउंट पढ़ेंगे, इसको नहीं खींचेंगे, जल्द पढ़ेंगे। ये देखिए लाम, लाम पर क्या है? खड़ा ज़बर। खड़ा ज़बर इज़ इक्वल टू अलीफ मद्दा। अलीफ मद्दा को कितना खींचेंगे उतना ही खड़ा ज़बर को भी खींचेंगे, यानी 2 काउंट्स, यानी 1 अलीफ की मिक़दार, 1 अलीफ की मिक़दार खींचकर इसको पढ़ेंगे। इला। और आपको कैसा पता चलेगा ये 2 काउंट्स कैसा खींचना है? तो आपको है ना, अपनी फिंगर्स है ना, फिंगर्स को एक के बाद एक ओपन करना है। 2 फिंगर्स जब ओपन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि 2 काउंट्स, उतना ड्यूरेशन हमको खींचना है। अगर सिर्फ एक फिंगर हम ओपन करेंगे, एक उंगली ओपन करेंगे, तो यानी अशहदु अल्ला इलाहा, नमाज में कैसा पढ़ते हैं हम, फिंगर कैसा उठाते हैं ना, वैसा। तो वैसा अगर उठाए, सिर्फ एक फिंगर उठाएंगे तो 1 काउंट, 1 काउंट होगा। अगर 2 फिंगर उठाएंगे तो 2 काउंट्स होगा। 2 काउंट्स यानी 1 अलीफ की मिक़दार। ठीक है, ऐसा स्टार्टिंग में आप ऐसा प्रैक्टिस कर सकते हैं, बाद में आदत हो जाएगी। ठीक है, ये है हमज़ा। हमज़ा को 1 काउंट, लाम पर खड़ा ज़बर रहने से इसे 2 काउंट्स। फिर ह, ये देखिए ह कहाँ से आया था? मैं आपको पहले के वीडियोस में बताई थी ना, ह ये जो है, ये कौन सा है? हल्क़ी। उर्फ़ हल्क़ी कितने हैं? 6 है ना। और हलक के कितने पार्ट्स है? 3 पार्ट्स है। 1 2 3 ऐसे 3 पार्ट्स है ना। ऊपर वाला जो मुंह के तरफ हमारा ज़बान की तरफ वाला जो पार्ट है, उसको क्या बोलेंगे? उसको अदना हलक बोलेंगे। अदना हलक। बीच वाले को वस्तुल हलक, यानी दरमियानी जो हलक का हिस्सा है उधर। और नीचे वाले पार्ट को हम क्या बोलेंगे? अक्सा हलक। तो ये अक्सा हलक से आता है, यानी जो सीने की तरफ हलक का हिस्सा है, थ्रोट लेटर्स है ये 6 उर्फ़ क्या है? थ्रोट लेटर्स हैं। कौन कौन से हैं वो? गौइन, ख़, जो ऊपर वाले अदना हलक से आते हैं, यानी ऊपर वाले हलक के हिस्से से आते हैं। और नेक्स्ट कौन सा है? आइन, ह। कौन सा ह है? ये वाला नहीं, ये तो अक्सा हलक वाला है, ये वाला, ये जो हम पहले पढ़े थे ना, ये वाला, ये है दरमियानी हलक से। ठीक है, तो ये जो है अक्सा हलक, यानी सीने की तरफ जो हलक का हिस्सा है, वहाँ से अदा होता है। अब इसको क्या करना है? फिर देखिए, इसको तजदीद है यहाँ पे, तो इसको क्या करेंगे? ये मिलाकर पढ़ेंगे। तजदीद वाले को 2 मरतबा पढ़ना है, तो पिछले वाले हुर्फ से मिलाकर 1 मरतबा खुद अपनी हरकत के मुताबिक थोड़ा रुक कर।
تو یہاں پہ ملا کر پڑھیں گے ہم. یہ گننا کرنا ہے، اس کو اکمل کرنا 2 پوائنٹ سیم ہے. یہاں پہ جو تھا نا ہم یہاں دیکھے تھے نا، بس ویسے ہی وہی ہے رول. تو اس کو 2 کاؤنٹس 2 سے 2.5 کاؤنٹس یعنی اکمل گنا، ہائیسٹ لیول آف گنا ہے. گنا یعنی کیا؟ ناک میں آواز کو گھمانا. یہ گنا کس میں ہوگا؟ میم مشدد اور نون مشدد میں گنا ہوگا، اکمل گنا ہوگا. دوسرے بھی ہے وہ جو قاعدے ہم آگے پڑھیں گے، وہ تب انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے. ابھی فی الحال اتنا یاد رکھیے، مشدد والے 2 حرف کون سے؟ نون مشدد اور میم مشدد. ان پر گنا اکمل گنا ہوگا، تو اچھے سے گنا کرنا ہے. الہ الناس. پھر سے یہ الف مدہ کا قاعدہ آ گیا، اور سین پر ہم سکون لگا کر سٹاپ کریں گے اگر سٹاپ کرنا ہے تو، کیونکہ ہم یہ آیت کی وجہ سے اگر سٹاپ کریں گے تو سکون لگا سکتے ہیں. اگر لام الف کی وجہ سے ہم ملا کر پڑھ رہے ہیں نیکسٹ آیت سے، تو یہ حرکت پڑھیں گے، سین کو پڑھیں گے. الہ الناس بول کے آگے کا پڑھیں گے. ٹھیک ہے. یہ پھر سے دیکھیے، یہ تو آپ کو پرفیکٹ ہو گیا ہوگا ابھی تک. کون سا قاعدہ آ گیا؟ تشدید دیکھ لیے نا آپ. تشدید دکھ گیا تو آپ کیا سمجھیں گے؟ ش تش ش ہے نا، تو شمشی کا قاعدہ ہے. تشدید دکھ گیا تو آپ کو سمجھنا ہے کہ یہ شمشی کا قاعدہ ہے. اور یہاں پہ ہم لام کو نہیں پڑھیں گے، ڈائریکٹلی ہم یہ حرف شمشی نون جو ہے اس کو پڑھیں گے ملا کر، اور اس پر ہی تشدید ہے نا، تو آبویسلی ہم اس کو ہی پڑھیں گے. الہ الناس. ٹھیک ہے. تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیے اگر آپ کو کچھ بھی اس میں ڈاؤٹ ہے یا اور کچھ الگ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو آپ بتائیے. ٹھیک ہے. یہ حمزہ دیکھیے، یہ حمزہ، ہاں یہ جو میں ابھی بتائی نا 3 پارٹس ہیں حلق کے، تھروٹ لیٹرز کے 3 پارٹس ہیں. جو نیچے والا حصہ ہے سینے کی طرف والا حصہ، اسے کیا کہیں گے؟ اقصی الحلق. تو وہاں سے ہی یہ 2 حرف ادا ہوتے ہیں، یہ حمزہ اور ہ. حمزہ ہ یہ دونوں حرف تھروٹ لیٹر یعنی جو سینے کی طرف والا جو نیچے والا ہے، لوئسٹ پارٹ آف دا تھروٹ، وہاں سے ادا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیے لام. لام کون سا ہے حرف؟ اس کو کیا بولیں گے؟ کون سا حرف ہے یہ؟ جس کو پتہ ہے آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیے. حرف طرفیہ ہے یا حرف زلکیہ ہے، کیا ہے یہ بتائیے آپ. انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی اس کے بارے میں. آپ پہلے آنسر کریے، جس کو پتہ ہے یہ آنسر کریے. لام کو کیا بولیں گے؟ لام کون سا حرف ہے اور کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ لسان، حرف لسان ہے یا حرف شفتین ہے؟ حرف شفتین یعنی ہونٹوں والے، ہونٹ سے جو ادا ہوتے ہیں نا حرف، ان کو شفتین کہتے ہیں. جیسے کہ یہ میم ہے نا، میم با واو فا، یہ سب ہونٹ دیکھیے ہونٹ کی حرکت سے ادا ہوتے ہیں. وہ ہونٹ کام میں آتے ہیں. میم دیکھیے ادا کر کے دیکھیے، میم دونوں ہونٹ ٹچ ہوتے ہیں نا، تو یہ سلائٹ ڈفرینس ہے میم میں، با میں، فا میں اور واو میں. واو کو ہونٹ گول کر کر ادا کریں گے. یہ جو بھی ہے یہ حرف شفتین ہے. یہ جو ہے لسان کے حرف بہت سارے ہیں، ہم انشاءاللہ وہ ڈسکس کریں گے ایک ویڈیو میں. ٹھیک ہے. مخرج کے بارے میں یہ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. تو یہ لام ہے. اور ہاں تو میں بتا دیے کہ یہ حرف حلقی ہے. اور نیکسٹ دیکھیے یہ الف ہے. دیکھیے الف خالی ہے نا، الف لام. یہ الف لام یعنی دیکھیے یہ عربک لینگویج میں الف لام آ گیا تو یہ معرفہ اسم، یہ اسم ہے. اسم یعنی ناؤن، یعنی ڈیفینیٹ ناؤن کا ایک سائن ہے یہ. اگر 2 پیش یا 2 زیر، اگر کسرتین، یہ فتحتین، کسرتین، ضمتین اگر آتے نا تو وہ نکرہ اسم انڈیفینیٹ ناؤن ہوتا تھا، لیکن یہ جو ہے ڈیفینیٹ ناؤن ہے یہ. ٹھیک ہے. وہ ہم انشاءاللہ اگر موقع ملا تو آگے کبھی دیکھیں گے انشاءاللہ. اب یہ دیکھیں، یہ ہم شمشی کا قاعدہ سیکھ لیے آج. اور کون سا؟ نون کا. نون بتائیے نون کون سا ہے؟ نون، لام، نون، را، یہ تینوں ایک ہی کیٹیگری میں آتے ہیں مخرج کے. اور سین کون سا ہے؟ سیٹی والا حرف. زا، سین، صاد، یہ تینوں سیٹی والے حرف ہیں، ہے نا. تو اس کو سٹاپ کرنے کے ٹائم پہ بھی ہم تھوڑا سیٹی کی آواز نکالیں گے. الہ الناس.
ایسا آواز آنا ہے، زا کو بھی آنا ہے، سین کو بھی آنا ہے، صاد کو بھی آنا ہے. یہ حرف صفیریہ ہے نا، صفیر بولتے ہیں. سیٹی والے حرف کو کیا بولتے ہیں؟ حرف صفیر. ٹھیک ہے، ہوپ آپ کو سمجھ میں آ گیا. اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھیے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.